आदाबर्श दोस्तों, दुआएं मोहब्बतें और नेक तमन्नाएं कबूल कीजिए। मैं हूं आपकी मेज़बान इरम इमरान और ये पेशे खिदमत है हमारी बहनों के लिए ख़ास प्रोग्राम हवा की बेटियां। दोस्तों, हर प्रोग्राम में हम आपके लिए एक नया मौजू लेकर आते हैं। आज का मौजू बड़ा ही अच्छा और तकरीबन हर घर की कहानी भी इसे कहा जाए तो कुछ गलत ना होगा। जी हाँ दोस्तों, आज के मौजू का इंतखाब मैंने तब किया जब मेरे हाथ में ये ख़त आया। जी हाँ, ख़त लिखा गया है जी अपनी माँ के नाम, और ख़त लिखने वाली हैं हमारी बहन फ़रा ताल्लुक़ रखती हैं शेखुपुरा से। ख़त इन्होंने अपनी माँ को भी पोस्ट किया है और साथ ही साथ हमारी जानिब भी रवाना किया है। कहती हैं कि ये ख़त ज़रूर पढ़िएगा और बराए मेहरबानी मुझे इसके बारे में ज़रूर जवाब भी दीजिएगा, क्योंकि मैं अपने हालात से बहुत ज़्यादा तंग आ चुकी हूँ। मैं घबरा गई हूँ, मेरे लिए ज़रूर दुआ कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, फ़रा बहन की फरियाद, उनकी बात और उनके इस मसले को सुनते हैं कि वो क्या कहती हैं। फ़रा कहती हैं कि मेरी शादी को 3 साल का अरसा हो गया है और औलाद ना होने की सूरत में मुझे अपने ससुराल में शदीद दबाव का शिकार बनाया जा रहा है। बदकिस्मती तो ये है कि हमारे माशरे में औरत का बेऔलाद होना उसकी ज़िंदगी का नाकाबिले जुर्म समझा जाता है, और मेरे साथ भी हालात कुछ ऐसे ही हैं। सास बात बात पर ताने देती है। शौहर का रवैया भी अब बहुत ही ख़राब रहने लगा है। पहल तो वो सास के तानों का जवाब दे दिया करता था, मगर अब तो मुझे ऐसे लगता है कि शायद मेरा शौहर भी मेरे से बेजार रहने लगा है। नंदे तो इनका क्या ही कहूँ, हर बात पर यही ताना देती हैं कि तुम्हारी कौन सी औलाद है, तुम तो हो ही बे औलाद। ये बात मेरे दिल को चीर जाती है। अब तो मैंने सोचा है कि अपनी ज़िंदगी को ही ख़त्म कर दूं, क्योंकि इस बे औलादी के ताने के साथ मैं मज़ीद ज़िंदा नहीं रह सकती। लेकिन अब मैं क्या करूं? हर तरफ से महरूमी ने मुझे घेर लिया है। मेरी ज़िंदगी की खुशियां छिन गई हैं। मेरी माँ, मुझे ये बता कि अब मैं क्या करूं? क्या मैं सब कुछ छोड़ छाड़ के तेरे घर आ जाऊं? क्या तू मुझे फिर से अपना लेगी, या फिर अपने शौहर के घर रहकर इन्हीं तानों का सारी उम्र सहारा लेकर ज़िंदगी गुजार दूं? लेकिन फिर से तुझे बताती जाऊं कि इन तानों ने मेरी ज़िंदगी अजीरन कर ली है, और ऐसा ना हो कि मैं बहुत जल्द अपनी ज़िंदगी को ख़त्म कर दूं। फ़ैसला तुझ पर है, मुझे बता मैं क्या करूं। बहन फ़रा, आपकी ये दास्तान सुनकर यकीनन हम सब के दिल जो हैं वो मोम की तरह पिघल गए हैं। बहुत सी ख़वातीन हमारे माशरे में ऐसी हैं जो कि वाकई औलाद जैसी नेमत से महरूम हैं। औलाद की ख्वाहिश फितरी है, मगर किसी औरत पर बे औलाद होने की सूरत में ज़्यादा दबाव डालना ये हमारे माशरे का बड़ा ख़ासा है। अगर किसी सूरत में भी औरत औलाद पैदा करने में ताख़ीर करे या औलाद खुदावंद ताला की तरफ से देर से मिले, तो औरत को बेशुमार ऐसे तानों का सहारा लेकर जीना पड़ता है। ताने उसकी ज़िंदगी का हिस्सा बन जाते हैं। लेकिन बदकिस्मती तो ये है कि हमारे माशरे में इस चीज़ को बुरा समझा ही नहीं जाता है, बल्कि ये तो लोग अपना फ़र्ज़ समझते हैं। और फ़रा, आपको बताती चलूँ कि ये सिर्फ़ मसला आपका ही नहीं है। बहुत सी बहनें इन मसाइल से दो चार हैं। आप ये यकीन करेंगे, बल्कि आप इस तजर्बे से भी गुजरी होंगी कि ना सिर्फ आपकी सास और नंदे ऐसे ताने देती हैं, बल्कि बहुत से मोहल्ले की औरतें भी होंगी जो आते जाते ज़रूर ऐसी बात कह देती हैं जो दिल को चीर देती हैं। हम आपकी हालात से और आपके ख़यालात से बिल्कुल इत्तफ़ाक़ करते हैं। ऐसा ही होता है जब कोई सूरत नज़र ना आए। और बहन फ़रा, आपने अपने ख़त में बड़ी खूबसूरत बात कही थी कि हमारे माशरे में औरत का बे औलाद होना ज़िंदगी का नाकाबिले माफ़ी जुर्म समझा जाता है। वाकई बिल्कुल ठीक कहा आपने। आपके साथ भी ऐसा ही कुछ हो रहा है जो आप ऐसे अल्फाज बोलने पर मजबूर हैं। लेकिन मैं ये आपको बता दूं कि आपको इस वक्त सबसे पहले तो ये करना चाहिए कि अपने शौहर से अपनी तमाम तर ज़हनी उलझनों का इजहार करें, बल्कि दोनों जो हो इस मौजू पर एक दूसरे से मुकम्मल तौर पर बात करें, अपनी तरजीहात के बारे में मिलकर फ़ैसला करें। इस हवाले से शौहर का नुक्ता नज़र जानना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है
کہ وہ اس محرومی کے باوجود آخر اور کن ذہنی پریشانیوں کا شکار ہو رہا ہے۔ دیکھیے فرا، شادی ایک سنجیدہ بندھن ہے، اسے غلط معاشرتی رویوں کی بنا پر الجھنے نہ دیں۔ البتہ اگر آپ کو لگے کہ آپ کے شوہر بھی آپ سے بیزار ہو رہے ہیں اور جان بوجھ کر آپ کو نظر انداز کرتے ہیں، تو انہیں اپنی مرضی سے فیصلہ کرنے کی آزادی دے دیں، لیکن اس تمام سلسلے میں آپ اس کے ساتھ ملتی رہیں، باتیں کرتی رہیں، تاکہ آپ دونوں میں دوری پیدا نہ ہو۔ دیکھیے فرا، میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ اگر میاں بیوی مل کر اس مسئلے کا حل نکال لیں تو پھر کسی تیسرے کو اس میں ملوث کرنے کی ضرورت باقی نہیں رہتی ہے۔ پھر آپ کی نندیں اور آپ کی ساس چاہے جو کچھ مرضی کہیں، جب آپ کا شوہر آپ کے ساتھ ہوگا تو پھر آپ کو کسی بھی چیز کی پرواہ نہیں ہوگی۔ اور یہ بھی میں آپ کو بتاتی چلوں کہ آپ کسی اپنے رشتہ دار سے یا کسی دوست سے ملاقات کریں، یا اگر ہو سکے تو ماہر نفسیات سے بھی رجوع کریں، تاکہ وہ آپ کو حالات کی مناسبت سے بہتر انداز میں مشورہ دے سکے۔ اور جیسا کہ میں نے پہلے بھی کہا کہ آپ کسی اپنے با اعتماد دوست یا رشتہ دار کی مدد بھی لے سکتی ہیں، جو اس مشکل وقت میں درست فیصلہ کرنے میں آپ کی رہنمائی کر سکے۔ ویسے بھی دوستو، ایسے حالات جو ہوتے ہیں وہ خواتین میں اکثر عدم تحفظ کا احساس پیدا کر دیتے ہیں، اور غلط فہمیاں جو ہیں بہت زیادہ پھر بڑھنے لگتی ہیں۔ دوستو، یہ یاد رکھیے گا کہ آپ کے شوہر میں اولاد کی خواہش فطری ہے، اگرچہ آپ دونوں ہی اس محرومی سے لڑ رہے ہوتے ہیں، لیکن یہ یاد رکھیے گا کہ مرد کے پاس اور بھی بہت سے آپشنز ہوتے ہیں۔ تو اس صورتحال میں آپ کو اپنا رشتہ مضبوط بنانے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ اسی طرح سے عدم تحفظ کا احساس اپنے اندر بڑھاتی گئیں تو وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ آپ میں اور آپ کے خاوند میں دوریاں پیدا ہونا شروع ہو جائیں گی، اور اس طرح سے اگر آپ اپنی زندگی کو ہی ختم کرنے کے بارے میں سوچتی رہیں تو آپ یہ یاد رکھیے کہ آپ ایک نئی زندگی کو کیسے جنم دے پائیں گی۔ اگر اولاد نہیں ہوتی ہے تو یہ حقیقی بات ہے کہ عورت سے زیادہ اور کسی پر دباؤ نہیں ہوتا ہے، شوہر پر بھی نہیں ہوتا ہے، اور شوہر کے جو گھر والے ہوتے ہیں وہ بھی عورت کو ہی کوستے ہیں، کیونکہ وہ یہ سوچتے ہیں کہ اولاد نہ ہونے کی وجہ صرف اور صرف عورت ہی ہے۔ لیکن دوستو، یہ بھی حقیقت ہے کہ اکثر اوقات اولاد نہ ہونے کا سبب مرد حضرات بھی ہوتے ہیں۔ تو ایسے میں عورت کو چاہیے کہ اپنے شوہر کے ساتھ مکمل طور پر منسلک رہے، اور سب سے بڑی بات آپ کو بتاتی چلوں کہ دعا تقدیر کو بدل سکتی ہے۔ اگر اولاد نہیں ہے تو کوئی بات نہیں، ہم مانگ تو سکتے ہیں نا۔ آپ کے پاس بہت سی ایسی چیزیں ہوں گی جن کی خواہش آپ کو زندگی میں رہی ہے، تو اس کے لیے آپ کیا کرتے ہیں؟ مانگتے ہیں نا۔ جی ہاں دوست، بے اولاد ہونے کا دکھ بیوی اور شوہر کے لیے برابر ہوتا ہے، لیکن اگر اس دکھ کو مل بانٹ کر رکھا جائے اور سوچا جائے اس کے بارے میں تو بہت سے اس کے حل نکل آتے ہیں۔ اور جیسا کہ ابھی میں نے کچھ دیر پہلے کہا ہے کہ دعا جو ہے وہ تقدیر کو بدل سکتی ہے، تو اگر میاں اور بیوی دونوں مل کے اس مقصد کے لیے دعا کریں گے تو خداوند تعالیٰ آپ کی گود ضرور ہری کرے گا۔ بہن فرا، آپ کے لیے بائبل مقدس میں سے ایک واضح مثال آپ کو دیتی ہوں، حنا کی کہانی آپ کو سنائے دیتی ہوں، جو یقیناً آپ کے لیے تقویت کا باعث ہوگی۔ حنا کے پاس بھی اولاد نہیں تھی، اور اس کی سوتن اس کو ہر وقت تانے دیتی رہتی تھی، لیکن اس کا دعا پر یقین تھا۔ اس نے خدا سے دعا کی اور اپنی گود ہری کی۔ جی دوستو، حنا کے بارے میں اپنی بہن فرا کو بتانا چاہتی ہوں، جو کہ اپنی زندگی سے مایوس ہو چکی ہیں۔ فرا سیموئیل کی پہلی کتاب میں اس کے پہلے باب کو اگر پڑھا جائے تو اس میں کچھ اس طرح سے لکھا ہے: حنا کو شادی کے بعد جو مشکلات پیش آئیں، کیا وہ ان کی کسی حد تک خود ذمہ دار تھی؟ کیا اس نے بھی جب اسے علم ہوا کہ اس کے اولاد نہیں ہو سکتی، سارا کی طرح اپنے خاوند کو دوسری بیوی کرنے پر اکسایا تھا؟ یا وہ الکانا کی فنینا کے ساتھ شادی کے بعد اس کے عشق میں گرفتار ہو کر اسے شادی کرنے پر مجبور ہو گئی تھی؟ دوست، چاہے کچھ بھی ہو، حنا نے یقیناً اسی قسم کی شادی کے نتائج کا پہلے سے اندازہ نہیں لگایا تھا۔ دوسری شادی یقیناً ان تینوں افراد کے لیے بے حد دکھ کا باعث ثابت ہو سکتی تھی،
लेकिन ये भी मुमकिन है कि इसमें हन्ना का कोई कसूर ना हो। शायद अल्काना ने, जो गर्चे खुदा तर्स आदमी था, अपने तौर पर ही फरेना से दूसरी शादी की हो। बहरहाल मामला खा कुछ ही क्यों ना हो, हन्ना की ज़िंदगी दुख और दर्द से भरी हुई थी। बाइबल मुकद्दस में अल्काना की शादियों के बारे में तफसील से बयान नहीं किया गया है, लेकिन ये ज़रूर बताया गया है कि हन्ना एक ऐसी औरत थी जो खुदा के साथ रफ़ाकत रखती थी, क्योंकि उसका खामन ख़ानदान का सरबराह होने की हैसियत से हर साल गुनाहों की माफ़ी के लिए खुदावंद के हुज़ूर कुर्बानी गुज़रानता था। बाज़ औक़ात एक शख्स पर बहुत सख्त आजमाइशें आती हैं और वो ख्याल करने लगता है कि गोया कोई गायबी मौत उसे सफ़ाए हस्ती से मिटाने की कोशिश कर रही है। हन्ना ने भी यही कुछ महसूस किया, जैसा कि फरा आप महसूस कर रही हैं इस वक्त। हन्ना बहुत आंसू बहा रही थी। वो समझती थी कि खुदा ने उसे तर्क कर दिया है क्योंकि उसके पास बच्चा नहीं था, और इस पर उसकी सोच उसे बार बार बेऔलादी का ताना देती थी और कोई भी मौका हाथ से जाने नहीं देती थी। अल्काना हन्ना की हमेशा दिलजोई करता रहता था, इसलिए क्योंकि वो उससे प्यार करता था। वो उसे कहा करता था कि क्या मेरा प्यार तेरे लिए 10 बेटों से बढ़कर नहीं। वो उसके प्यार के इजहार से खुश तो होती, लेकिन इस इजहार ख्याल से वो खुद को और भी तन्हा महसूस करने लगती। दोस्तों, हमें ये इल्म नहीं कि आया अल्काना औलाद के सिलसिले में हन्ना से नाउमीद हो चुका था या कि नहीं, लेकिन हम इस बात पर यकीन ज़रूर रखते हैं कि हन्ना को हमेशा ये याद था कि अब्राहम आखिरी वक्त तक बेटे के लिए खुदा से उम्मीद लगाए हुए बैठा था। इसहाक को भी ऐसी ही सूरत हाल का सामना करना पड़ा और उसने अपनी बीवी के लिए दुआ की और खुदा ने उनकी बीवियों को बुढ़ापे में बेटे बख्शे जो उसकी कौम के बहुत बड़े बुजुर्ग हुए। ये बेटे इसराइल के लिए खुदा के मंसूबे का एक हिस्सा थे। दोस्तों, खुदा ही वाहिद हस्ती है जो हमारी मुश्किलात को समझती है और मदद करती है। हन्ना ने भी बिल्कुल ऐसा ही सोचा। फरा, आपके लिए भी हम यही कह रहे हैं कि आप भी हन्ना की सोच को अपनाएं। हन्ना ने सोचा कि हाँ, खुदा ही वाहिद हस्ती है जो मेरी मुश्किलात को समझता और मेरी मदद कर सकता है। लिहाजा उसने क्या किया कि वो खुदा के घर अकेली ही चली गई। वहाँ उसने अपना दिल खुदा के सामने उंडेल दिया। वो इस कदर दिल शिकस्ता थी कि पहले पहल वो एक लफ्ज़ भी ज़ुबान से ना निकाल सकी। फिर थोड़ी देर के बाद जब उसके दिल का बोझ कदरे हल्का हुआ तो उसने दुआ की, और अगरचे उसके होंठ हिलते थे लेकिन उसकी आवाज़ सुनाई नहीं देती थी। उसने कहना शुरू किया, ए रब्बुल अफ़वाज, ए खुदावन। जिस तरीके से उसने खुदा को मुखातिब किया उससे उसका खुदा के बारे में इत्तकाद ज़ाहिर होता है। दोस्त, ये 4 अल्फाज जो हन्ना ने बोले, ए खुदावन रब्बुल अफ़वाज, खुदा की अजीम कुव्वत और कुदरत पर उसके ईमान को ज़ाहिर करते हैं। हन्ना ने सोचा कि उसकी अजीम कुदरत के सामने मेरी क्या हकीकत है। मैं तो उसकी खात्मा हूँ, उसके हाथ की कारीगर हूँ। ये अल्फाज उसने बड़ी एहतियात से चुने थे। वो तो खुदावंद की पाकीज़गी के मुकाबले में हकीर सी मखलूक थी, ताहम वो उसकी खिदमत करना चाहती थी। ये खुदा के हुजूर अपनी मुनाजात पेश करने का बड़ा अच्छा तरीका है फरा, क्योंकि जब आप अपने आप को हकीर इंसान ख्याल करते हैं, आप खुदावंद खुदा की खिदमत में अपने आप को पेश करना चाहते हैं, तो खुदावंद को बड़ा जानिए। ये कहिए कि खुदावंद तू बड़े और मैं घटूं, मैं हकीर इंसान हूँ। इसी तरह हन्ना ने भी किया। दोस्त, हन्ना ने दुआ में इधर उधर की बातें नहीं की, बल्कि उसने एक ख़ास दरख्वास्त की। उसने सिर्फ ये दरख्वास्त की कि खुदा, मैं बच्चे की ख्वाहिशमंद हूँ। इस दुआ के साथ उसने एक वादा भी किया, और वादा उसने ये किया कि मैं उसे वापस तुझे दे दूंगी ताकि वो तेरी सारी ज़िंदगी खिदमत करे। अगर खुदा उसे बेटा दे तो वो उसे नज़ीर बनाएगी, एक ऐसा शख्स जो खुदा के लिए मखसूस होगा। दोस्तों, दर हकीकत ये हन्ना ही कह रही थी कि खुदावंद तू जानता है कि मैं औलाद की कितनी ख्वाहिशमंद हूँ, लेकिन मैं उसे अपने लिए मांगने की बजाय तेरे लिए ही मांगती हूँ। दोस्तों, हन्ना की कौम और उसके काहिनों का मज़हब बेमायनी सा होकर रह गया था। उसमें बहुत बिगाड़ पैदा हो चुका था।
لیکن اس کے باوجود بھی حنا نے اپنے ایمان کو قائم اور خالص رکھا ہوا تھا۔ تاہم اس کا اثر و رسوخ محدود تھا۔ اس وقت قوم کو ایک ایسے آدمی کی سخت ضرورت تھی جو خدا اور اس کی امت کے درمیان واسطہ بن کر اس خلیج کو جو خدا اور اسرائیل کے درمیان واقع ہو چکی تھی پاٹ دے اور ایک نئے مستقبل کا آغاز کرے۔ دوستو، حنا اس وقت بہت غمگین تھی۔ اس وقت ایلی نے حنا سے کہا کہ تو کب تک نشے میں رہے گی؟ اپنا نشہ اتار۔ وہ کاہن جو اپنے بیٹوں کے ساتھ ان کے برے کاموں پر سختی سے پیش نہ آ سکا، یہ وہی ایلی تھا۔ اس نے حنا کے ساتھ بھی غیر محتاط رویہ اختیار کیا۔ اس بوڑھے آدمی میں بصیرت کی کمی تھی۔ دوستو، ایلی کے الفاظ سے ظاہر ہوتا ہے کہ شرابی آدمی اور برے کردار کی عورتیں اکثر خدا کے گھر میں آ کرتی تھیں، لیکن چونکہ حنا خدا کی حضوری میں تھی، لہٰذا اس نے اپنا دفاع کرنا مناسب نہ سمجھا، اور نہ تو اس نے ایلی کی باتوں کو اپنی بے عزتی تصور کیا اور نہ شرم محسوس کی، بلکہ چند الفاظ میں اپنی حالت کو بیان کیا۔ پھر اچانک ہی ایلی وہ بن گیا جو اسے ہونا چاہیے تھا، یعنی خدا کا کاہن۔ خداوند کا نمائندہ ہوتے ہوئے اس نے اس کا ایمان دیکھتے ہوئے اس سے کہا، سلامت جا، اور اسرائیل کا خدا تیری مراد جو تو نے اس سے مانگی ہے پوری کرے۔ اسے اس کی درخواست کا علم نہ تھا، لیکن خدا کی ہدایت کے مطابق اس نے اسے بتایا کہ اس کی درخواست سنی گئی ہے۔ ان الفاظ کے ساتھ ہی خدا کا اطمینان جو وفاداری سے دعا مانگنے والے ایماندار کو ملتا ہے، حنا کے دل میں بھی آ گیا۔ اس نے اپنی فکریں خدا کے حضور پیش کر کے سب کچھ اس کے سپرد کر دیا۔ اور جانتی ہیں فرح کہ حنا کا بیٹا پیدا ہوا۔ یہ اس کی دعاؤں کا نتیجہ تھا۔ یہ یقین تھا اسے کہ اس کی دعا سنی گئی ہے۔ حنا کا بیٹا سیموئیل جب پیدا ہوا تو پتہ ہے سیموئیل کا مطلب کیا ہے؟ چلیے آپ کو بتائے دیتی ہوں۔ سیموئیل کا مطلب ہے خدا نے سنا۔ آپ کو بتاتی چلوں کہ اس کی دعا کے 1 سال بعد حنا کے ہاں بیٹا پیدا ہوا۔ اب اس کے اپنے نام کا مطلب مہربان، رحیم یا آرام کرنا یا کچھ بھی بن گیا، لیکن یہ یاد رکھیے کہ اب وہ بھولی بسری عورت کی بجائے ایک ایسی باعزت عورت بن گئی تھی جسے خاص استحقاق بخشا گیا، کیونکہ اس کی دعا تاریخ میں ایک نیا موڑ ثابت ہوئی۔ اسی طرح میں آپ سے بھی یہی کہوں گی کہ دعا کیجیے، خداوند آپ کی ضرور سنے گا، وہ بھی آپ کو ضرور اس نعمت سے نوازے گا۔ یاد رکھیے بائبل میں یہ ایک واحد مثال نہیں ہے کہ خدا نے بے اولادوں کو اولاد دی ہو، بہت سی ایسے مثالیں ہیں، لیکن حنا کی مثال دینے کا میرا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ اعتماد رکھیے اپنی دعاؤں پر اور خداوند تعالیٰ پر۔ اگر آپ خدا سے دعا کرتی رہیں گی تو وہ دن دور نہیں ہے جب خداوند تعالیٰ آپ کی گود کو ہرا کرے گا۔ سارا کی مثال لے لیجئے، روت کی مثال لے لیجئے، سب کو خداوند خدا نے اس نعمت سے نوازا ہے، لیکن یہ بھی تو دنیا داری ہے نا کہ ہر کام کے لیے ایک وقت مقرر ہے۔ اگر آپ وقت سے پہلے کچھ مانگتی ہیں یا ضرورت سے زیادہ یا قسمت سے زیادہ، تو اس کے لیے آپ کو دعا کرنی ہوگی۔ سب کچھ مل جاتا ہے، لیکن کچھ ایسے بھی کام ہوتے ہیں جس میں آپ کو زیادہ سے زیادہ محنت کرنی پڑتی ہے۔ تو ہم یہی کہیں گے، سچے دل سے خدا سے مانگیے، اپنے شوہر کو اعتماد میں لیں، دونوں مل کر خدا کے حضور بیٹھیں اور دعا کریں۔ خداوند خدا آپ کی ضرور سنے گا۔ کیا آپ کو پتہ ہے کہ حنا کیوں دعا کے جواب پر اعتماد کیا؟ اس نے کیوں حنا نے جو دعا کی تھی اور پھر ایلی نے جو اس کو کہا، کیونکہ ایلی کو تو معلوم ہی نہیں تھا کہ حنا نے کیا دعا کی ہے، پھر بھی حنا نے ایلی کی بات پر اعتماد کیا کیونکہ وہ دعا پر مکمل اعتماد رکھتی تھی۔ وہ دعا کے بارے میں خدا کی تمام شرائط کو پورا کرتی تھی، اس لیے اسے یہ بھروسہ تھا کہ خداوند خدا مجھے وہ سب کچھ عطا کرے گا جو میں اس سے مانگتی ہوں۔ آپ بھی اعتماد کیجیے، کامل یقین رکھیے خدا پر، اور صرف اولاد کے لیے دعا کیجیے۔ میری بھی دعا آپ کے ساتھ ہے، بلکہ جتنے دوست ہماری بہنیں اس وقت ہمیں سن رہی ہیں وہ سب آپ کے لیے دعا کریں گی۔ خدا آپ کے لیے اپنی مرضی کو بہت جلد پورا کرے گا۔ دوستو، اسی کے ساتھ ہی ہمارے پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔
اور دوست اسی کے ساتھ ہی اگلے ہفتے تک کے لیے اپنی میزبان ارم عمران کو اجازت